अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ पारस जहाँ से। पाकिस्तान है तो हम सब हैं। पाकिस्तान है तो ये सियासत है, सियासतदान है, सियासी जमातें हैं, हुकूमतें हैं। हम सब की जान पाकिस्तान नामी तोते में क़ैद है और इस तोते की जान बेहतर मईशत में क़ैद है, खुशहाल माशरे में क़ैद है, अवाम के रिलीफ में क़ैद है। अब अगर माशरा खुशहाल नहीं, अवाम को रिलीफ नहीं, तो फिर ना ये तोता ज़्यादा देर तक ज़िंदा रह सकेगा और ना ही हम किसी जानिब बढ़ सकेंगे। पीडीएम ने इसी बीमार और लागर तोते में जान डालने के लिए इमरान खान की जो चलती हुकूमत थी उसे ख़त्म करके या रुखसत करके खुद हुकूमत ली थी। इनका सबसे बड़ा चैलेंज और वादा महंगाई की चक्की में पिसते लोगों को रिलीफ देना था, लेकिन ये सब अपने अपने रिलीफ के चक्कर में मसरूफ़ हो गए। तो अवाम को रिलीफ मिले ना मिले, हमारे हुक्मरानों को धड़ाधड़ रिलीफ मिल रहा है और अवाम आज तक रिलीफ का इंतज़ार ही कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जब हलफ लिया था तो याद है ना कि उन पे उस वक्त फ़र्द जुर्म आयद होने वाली थी, लेकिन वो वज़ीर आज़म बन गए तो फ़र्द जुर्म टल गई। अदालत ने उनको बरी कर दिया। नैब कानून में तरमीम की तो उनके खिलाफ नैब के सारे केसेस, सारी इंक्वायरियाँ बंद हो गईं। तो वज़ीर आज़म साहब, आपको तो रिलीफ मिल गया, अब इस गरीब अवाम को रिलीफ कब देंगे? जरदारी साहब पर भी करप्शन के इल्ज़ामात और मुकदमात थे। जब से इक़्तिदार में आए सब मुकदमे और तफ्तीशें माजी का किस्सा बन गईं। तो जरदारी साहब, आपको भी रिलीफ मिल गया। क्या आप बता सकते हैं कि इस गरीब अवाम को रिलीफ कब देंगे? इसहाक डार जब मुल्क से बाहर थे तो मफरूर भी थे और इश्तहारी भी थे। मिफ्ता इस्माइल की नाकामी का ऐलान करके जब इसहाक डार को लाया गया तो वो जेल के बजाय काबीना के रुकन बन गए। फिर देखते ही देखते उनके मुकदमात ऐसे गायब हुए जैसे गधे के सर से सींग। तो इसहाक डार साहब, आपको तो रिलीफ मिल गया ना, लेकिन जिस अवाम को रिलीफ देने के लिए आपको ख़ास तौर पे लाया गया था, उस गरीब अवाम को रिलीफ कब देंगे? अच्छा, हुकूमत बदली तो मरियम नवाज के भी दिन बदल गए। उन पर करप्शन का मुकदमा ख़त्म हो गया और वो करप्शन इल्ज़ामात से बरी हो गई। 1.5 माह पहले वो पाकिस्तान छोड़ के लंदन जा चुकी हैं। तो मरियम नवाज साहिबा, आपको तो रिलीफ मिल गया, आप लोग इस अवाम को रिलीफ कब देंगे? अब बचे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ। तो मीडिया में तो अवाम और पाकिस्तान के लिए वो बहुत ही परेशान नज़र आते हैं, लेकिन अपने प्यारे पाकिस्तान में वापसी का नाम ही नहीं ले रहे। आपको पता है ना कि उनको डॉक्टर्स ने सफ़र से मना कर रखा था, लेकिन उन समेत पूरा ख़ानदान यूरोप की सैर को निकला हुआ था और सैर करने के बाद अब वो वापस बरतानिया पहुंच चुके हैं। रास्ते के तमाम कांटे दूर हो चुके हैं। तो हो सकता है कि अब पाकिस्तान वापस आने का सोच रहे हों या तैयारी कर रहे हों, क्योंकि मरियम नवाज की बरियत के बाद अब मियाँ साहब भी सादिक और अमीन करार दिए जाने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं और उम्मीद है, बल्कि उन्हें तो यकीन होगा कि जल्द उनको भी रिलीफ मिल जाएगा। तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, आपको भी जल्द रिलीफ मिल जाएगा, लेकिन इस मुल्क के गरीब अवाम को रिलीफ कब मिलेगा? क्योंकि पिछले 8 माह में मईशत मज़ीद नीचे से नीचे जा चुकी है, गरीब मज़ीद गरीब हो चुके हैं। भैया, आप लोग तो अवाम को रिलीफ देने आए थे ना, तो फिर क्यों नहीं देते? आपने मईशत ठीक करनी थी ना, तो फिर क्यों नहीं करते? मुश्किल फैसले तो आप कर चुके, अवाम को महंगाई की चक्की में पीस चुके। अब तो कुछ बेहतर करने का टाइम है, तो अपने मफादात और मुकदमात के अलावा भी कुछ सोच लें। इस वक्त बताया जा रहा है कि पाकिस्तान जिस बदतरीन मौशी बहरान का शिकार है उस पर कोई बोलने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान हकीकतन डिफ़ॉल्ट के दहाने पर है और ये मैं नहीं कह रही, ये इमरान खान नहीं कह रहे, ये मिफ्ता इस्माइल कह रहे हैं, जो सिर्फ 2 माह पहले तक पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना थे। बैंक जो हैं वो एलसीज खोलने से इनकारी हैं, जिससे पाकिस्तान का बाहर की दुनिया से कारोबार बंद हो चुका है। यहाँ तक कि बैंक्स की जानिब से एलसीज ना खोलने से अद्वियात के खाम माल की दरामद भी बंद हो चुकी है और मुल्क में अद्वियात का बहरान पैदा होने का खदशा भी है। इस वक्त स्टेट बैंक के पास ये सिर्फ 8 अरब डॉलर हैं और ये भी वो पैसा है जो चीन और सऊदी अरब ने हमारी इज्जत रखने के लिए रखवाया हुआ है, ताकि किसी हद तक जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स हैं वो मुतासर ना हो। वरना हकीकत में इस वक्त स्टेट बैंक के पास डॉलर मौजूद ही नहीं हैं। और ये भी मैं नहीं कह रही, ये पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर ख़जाना इसहाक डार कह रहे हैं। जी हाँ, इसहाक डार फरमाते हैं कि हुकूमत के पास पैसे नहीं तो बैंक्स में कैसे रखें। पाकिस्तान की मईशत को भंवर से निकालने के लिए अब दवाओं और दुआओं की ज़रूरत है। और फिर मिफ्ता इस्माइल पर भी इसहाक डार ने खूब तनकीद के तीर चलाए हैं। वो कहते हैं कि बातें करना बहुत आसान है। मिफ्ता इस्माइल ज़रा बताएं कि 6 माह में कितने पैसों का बंदोबस्त करके गए थे? जब वजारत संभाली तो सूरत हाल इंतहाई ख़राब थी। अच्छा, अब पता नहीं कि इन दोनों में से कोई एक सच भी बोल रहा है या दोनों घर के भेदी एक दूसरे की लंका ढा रहे हैं, तो ये फैसला आप खुद कर लीजिएगा।
इसके अलावा اسحاق ڈار آج کل IMF سے بھی کافی ناراض دکھائی دیتے ہیں کہ IMF کا رویہ درست نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ IMF مزید پیسے نہیں دیتا تو نہ دے، ہم خود مینج کر لیں گے. تو ڈار صاحب، کیا IMF آپ کے پاس خود آیا تھا یا آپ IMF کے پاس گئے تھے؟ اور عمران خان کی حکومت گرانے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ عمران خان نے بھی یہی کہہ کر IMF کی شرائط کی خلاف ورزی کی تھی، اس لیے IMF کا پروگرام پھر آپ نے دیکھا تھا معطل ہو گیا تھا. لیکن حضور، پروگرام معطلی کے بعد یہ بھی دیکھا گیا کہ نہ عمران خان مینج کر سکے تھے اور لگتا ہے کہ نہ آپ کر سکیں گے، اور اب آپ کی دعا سے زیادہ قوم کی دعائیں ہی کام آئیں تو آئیں. خیر، اب یہ دسمبر شروع ہو چکا ہے اور اسی ماہ پاکستان نے کئی ارب ڈالر کی ادائیگیاں بھی کرنی ہیں. ان میں سے $1 ارب کے سکوک بانڈز کی ادائیگی شامل تھی ان میں، اور یہ اچھی خبر ہے کہ پاکستان نے وقت سے پہلے ہی ادائیگی کر دی ہے. خدا نہ خواستہ پاکستان کی اگر ادائیگیاں نہ کرتا نا تو ڈیفالٹ کے خطرے سے محض ایک قدم پیچھے رہ جاتا. پاکستان کی ساکھ شدید متاثر ہوتی اور پھر شاید IMF پروگرام بھی پاکستان کو نہیں بچا سکتا تھا. لیکن ان ادائیگیوں کے بعد فی الوقت یا فی الحال ڈیفالٹ کا خطرہ تو ٹل گیا ہے، لیکن معاشی ماہرین ابھی بھی خطرے کی گھنٹی بجا رہے ہیں. اچھا، اس وقت عالمی مارکیٹ میں جو تیل کی قیمت ہے وہ 76 یعنی کہ $76 فی بیرل تک گر چکی ہے، جو عمران خان کی حکومت کے خاتمے کے وقت $126 فی بیرل تھی. اچھا، موجودہ حکومت نے اقتدار سنبھالتے ہی جو کام سب سے پہلے کیا تھا نا، وہ تیل کی قیمت میں $30 فی لیٹر کا اضافہ تھا، اور صرف 2 ماہ میں یہ اضافہ $100 تک ہو گیا تھا، اور پیٹرول کی قیمت $233 فی لیٹر کر دی تھی. اس کے بعد جب پنجاب اسمبلی کی 20 نشستوں پر ضمنی الیکشن کا مرحلہ آیا تھا تو کمال مہربانی کرتے ہوئے حکومت نے پیٹرول کی قیمت میں، آپ کو یاد ہے کہ $18 کی کمی کر دی تھی. لیکن عوام کو تو سب معلوم ہے نا، اس لیے یہ کمی بھی مسلم لیگ نون کو بدترین شکست سے نہ بچا سکی، اور پیٹرول کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ دوبارہ شروع کر دیا گیا. پھر اسحاق ڈار صاحب کی آمد ہوئی. کہا گیا کہ وہ ایک جادو کی چھڑی لے کر آ رہے ہیں اور ان کے آتے ہی ڈالر $200 اور پیٹرول $150 فی لیٹر ہو جائے گا. لیکن لگتا ہے کہ شاید اس جادو کی چھڑی کو زنگ لگ گیا ہے، نہ ڈالر نیچے آیا نہ پیٹرول. اور اس دفعہ تو حکومت نے کمال ہی کر دیا کہ اسحاق ڈار نے قوم کو خوشخبری سناتے ہوئے کہا کہ ہم پیٹرول کی جو موجودہ قیمتیں ہیں وہ برقرار رکھ رہے ہیں. واہ ڈار صاحب، یعنی تیل کی عالمی قیمتیں جتنی مرضی کم ہوتی رہیں، پاکستان میں ان کا برقرار رہنا بھی ہمارے لیے خوشخبری ہی تصور کی جائے گی. اب آپ اس الزام کو عمران خان پر لگاتے رہیں، اور یقیناً ان کی بھی غلطیاں تو ہیں، تو پھر آپ عمران خان کو ان کی مدت پوری کرنے دیتے نا، تاکہ پاکستان کی عوام خود ہی ناکامی کی صورت میں ان کو مسترد کر کے آپ کو اقتدار کے سنگھاسن پر بٹھا دیتی. لیکن جناب، اصل مسئلہ مقدمات سے ریلیف تھا. جی ہاں، وہی ریلیف جس کو پاکستان میں جمہوریت کہا جاتا ہے، اور وہ آپ لوگوں نے لے لیا ہے. ویسے مغربی ممالک میں جمہوریت کو عوام کی حکمرانی سمجھا جاتا ہے، اس لیے مشہور امریکی صدر ابراہم لنکن نے کہا تھا کہ ڈیموکریسی از گورنمنٹ آف دا پیپل، فار دا پیپل، بائی دا پیپل. تو اگر جمہوریت میں عوام کی، عوام کے لیے، عوام پر حکمرانی نہ ہو تو پھر وہ سب کچھ ہو سکتی ہے، لیکن جمہوریت نہیں ہو سکتی. تو بدقسمتی سے پاکستان میں چند سیاستدانوں کی عوام پر حکمرانی کو یہاں پہ جمہوریت کا نام دے دیا گیا ہے. اگر ان کو خطرہ ہونا تو کہا جاتا ہے کہ بھئی جمہوریت خطرے میں پڑ گئی، اور اگر ان کا کام چلتا رہے تو پھر کہا جاتا ہے کہ جمہوریت چل رہی ہے. یعنی جمہوریت صرف سیاستدانوں کے لیے ریلیف کا نام بن گئی ہے. اور آپ خود دیکھ لیں کہ یہاں پر عوام کا حال کیا ہے. تو عوام کا حال یہاں پر یہ ہے کہ وہ پیاز $200 کلو، آلو $100 کلو، ٹماٹر $250 سے $300 کلو خریدتے ہیں. دال ماش $350 فی کلو، اور دال مونگ $250 فی کلو خریدتے رہے حکمرانوں کی پلا سے. پاکستان میں مہنگائی کی شرح 25% اور شرح سود 14% ہو جائے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ صرف وزارتوں کے مزے لوٹتے ہیں، یورپ کی سیریں کرتے ہیں، اسمبلی توڑ دو اور اسمبلی نہ توڑو کا کھیل کھیلتے ہیں جو جاری ہے. اور باقی عوام جانے اور معیشت جانے، عوام جانے اور غربت جانے، عوام جانے اور مہنگائی جانے. یعنی عوام خود ہی سوچ لیں کہ اس نے کیسے گزارا کرنا ہے، کب تک روز اسی طرح جینا اور مرنا ہے. تو یہ حکمران اور سیاستدان بھی نہ بھولیں پھر کہ جمہوریت کا ایک جز الیکشن بھی ہوتا ہے، جو اب صرف چند ماہ کی ہی دوری پر ہے، اور پھر آپ ہوں گے اور یہ عوام ہوگی. یعنی آپ کے امتحان کا وقت اب قریب آ رہا ہے، اور یہ امتحان عوام ووٹ کی صورت میں لیں گے، کیونکہ حکمرانوں کے پاس تو عوام کی خدمت کے لیے کئی مواقع ہوتے ہیں نا، لیکن عوام کے پاس ایک اہم موقع ووٹ کی پرچی کا ہی ہوتا ہے، جس سے وہ حکمرانوں کو بڑا اچھا سبق سکھا سکتے ہیں. تو حکومت کے لیے
آج موقع ہے کہ وہ کچھ پرفارم کر جائیں، ورنہ یہ عوام آپ کو اگلے 5 سال کے لیے ریجیکٹ کر دیں گے۔ اس لیے بہتر ہے کہ آپ بے سروپا بیانات دینے کے بجائے نا اپنے کام کے اوپر فوکس کریں۔ آپ نے ریلیف لے لیا، بہت اچھا کیا، اب اللہ کا واسطہ ہے پبلک کو بھی کچھ ریلیف دے دیں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، ورنہ آپ 4 سال عمران خان کو سلیکٹڈ کہتے رہے۔ اب کہیں ایسا نہ ہو کہ عوام اگلے 5 سال آپ کو ریجیکٹڈ کہتے رہیں۔